ضاد غين ثوا द्वत्विन काफ ज़्वा किज़ किज़ खुस्वा ज़्वाक़तिन किज़ दा 7 हरूफ चिकुम दी देते अलशी हुरूफ मुस्तअलिया तशा हुरूफ मुस्तअलिया मतलब दादा चे दाबो आदा कवने को वाहद के वो इरबे चुकुम आखिरी जड़वी अब वो चित चगाए अब वो तुलु तरफ तचक के इरबे वाला जड़ चुकुम दी अब सके तुलु तरफ तचक के इरबे जड़ दाबो तुलु तरफ तचक के खुस्वा ज़्वाक़तिन किज़ दासो अल्फाज दी 7 हरूफ दी बिल्कुल होने का जरूरत नहीं है। अच्छा उस 6 नंबर के से गुमदी दा चूंकि 5 नंबर दा 6 नंबर के हरूफ अच्छा इस्तिफ़ाल हरफ अदा करते वक्त जबान की जड़ ऊपर न उठे हरफ अदा करते वक्त जबान की जड़ ऊपर न उठे ये हुरूफे मुस्तफलिया हैं ये हुरूफे मुस्तफलिया हैं वदाकुम दी यही छे मुस्तअलिया के सिवा सब हुरूफ मुस्तफलिया हैं मुस्तअलिया को भी तो बयान शुरू खुस्सा वक्त इनकी बयान शुरू करना ये दोनों इलावात सूरा हुरूफ थी आगा मुस्तफलिया दी तो जदी मुस्तफलिया मतलब ची इजबे चिकुम जड़दा आगे तब को सफल जुर नहीं करे आगा वो बिल्कुल को अखबल जीवन दी आगा बादा के खा ज़ाद गैन ता काफ ज़वा दा हुरूफ चिकुम दी देखे वो ज़बान जड़ तुलु तरफ से चगावे अदा नूरा चिकुम दी अलिफ लाम दी सय्यारा से सूरा हुरूफ थी आवाज दी हुरूफ मुस्तफलिया दी चशदी मुस्तफलिया दा मतलब छिपाहो के वो जबे जड़ तुलु तरफ ता न चगी दी शिक्षा करना 7 नंबर की दी इतबाक इनके इंफिताह दा सबूत अदा है नन बदा सबब दिया था वो सूरतुल बकरा आयत नंबर 217 में सबक शुरू की أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله
وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك هبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة لو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك لو أعجبكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.